बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो लेक्चर करने जा रहे हैं वो है पीएमएस सोशल वर्क पेपर 2 का लेक्चर 5। इसमें जो टॉपिक हम कवर करेंगे वो है कम्युनिटी डेवलपमेंट। यानी प्राइमरी जो मेथड थे उनमें सबसे पहले हमने किया वो था सोशल केस वर्क। सेकंड वन वाज सोशल ग्रुप वर्क। नाउ इट इज कम्युनिटी डेवलपमेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो व्हाट इज कम्युनिटी। बहुत सारे लोगों का ऐसा ग्रुप जिनका ओरिजिन कॉमन हो, जिनकी लाइफ कॉमन हो, जिनकी वैल्यूज कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कल्चरल वैल्यूज, उनके नॉर्म्स, ये सब चीज़ें कॉमन हो, उनको हम कम्युनिटी कहते हैं। अब हम देखते हैं व्हाट इज कम्युनिटी डेवलपमेंट। कम्युनिटी के रिसोर्सेज को यूज़ करते हुए कम्युनिटी के लोगों की एक्टिव पार्टिसिपेशन और उन्हीं की जो लीडरशिप है उसके अंडर कम्युनिटी की ही प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना कम्युनिटी डेवलपमेंट कहलाता है। यानी रिसोर्सेज भी कम्युनिटी के हों, पार्टिसिपेशन भी कम्युनिटी की हो और लीडरशिप भी कम्युनिटी की हो और उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करना कम्युनिटी डेवलपमेंट कहलाता है। प्रिंसिपल्स ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट। अब सोशल केस वर्क और सोशल ग्रुप वर्क की तरह कम्युनिटी डेवलपमेंट के भी कुछ प्रिंसिपल्स हैं। सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ रिस्पेक्ट, यानी आप कम्युनिटी मेंबर्स के उनकी रिस्पेक्ट करेंगे। प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए कम्युनिटी के लोग सेल्फ डिटर्मिन्ड हों, उनकी पार्टिसिपेशन हो, एक्टिव पार्टिसिपेशन हो और इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले सबको। उसके अलावा कोऑर्डिनेशन एंड प्लानिंग, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए या किसी भी चीज़ के डेवलपमेंट के लिए कम्युनिटी के मेंबर्स का की कोऑर्डिनेशन और प्रॉपर प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। अब डेफिनेटली किसी भी कम्युनिटी में या कहीं भी डेवलपमेंट लानी हो तो कोऑर्डिनेशन के बगैर ये इम्पॉसिबल है। उसके बाद आता है प्रिंसिपल ऑफ रिसोर्स यूटिलाइजेशन। कम्युनिटी के जो रिसोर्सेज हैं उनको ईमानदारी से यूटिलाइज करना भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में से एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो रिसोर्सेज क्या-क्या हैं, वो कहाँ पे यूज़ हो रहे हैं, वो ठीक जगह पे यूज़ हुए भी हैं या नहीं, इन सब चीज़ों को भी नज़र में रखना ज़रूरी है। उसके बाद आता है प्रिंसिपल ऑफ प्रोग्राम प्लानिंग, यानी आपने पॉलिसी बनानी है, प्रॉपर उस प्रोग्राम की प्लानिंग करनी है। उसके बाद आता है प्रिंसिपल ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी। अच्छा, प्रिंसिपल ऑफ प्रोग्राम प्लानिंग में एक चीज़ आती है, वो आता है कल्चरल कंसर्न्स। कल्चरल कंसर्न्स और रिलीजियस कंसर्न्स, इनको माइंड में रखना बहुत ज़रूरी है। डेफ़िनेटली आप कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए काम करने लगे हैं, तो आपने उस पर्टिकुलर कम्युनिटी का जो कल्चर है, उनका जो रिलीजन है, उसको अफ़ेक्ट नहीं करना। आपकी प्लानिंग में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि इन केस अगर कोई अमेंडमेंट भी करनी पड़े तो इजीली हो सके। उसके बाद आता है प्रिंसिपल ऑफ गाइडेंस। जहाँ पे गाइडेंस लेनी ज़रूरी हो वहाँ पे आप गाइडेंस एक्वायर करें और जहाँ पे गाइडेंस देनी ज़रूरी हो यानी अपने जूनियर्स को, वहाँ पे आप गाइडेंस जो है वो प्रोवाइड करें। उसके बाद आता है स्टेप्स या फेजेस या फिर मेथड्स या फिर प्रोसेस, कुछ भी आप कह सकते हैं कम्युनिटी डेवलपमेंट के फेजेस। इसके 4 फेजेस हैं। सबसे पहले है स्टडी, सेकंड वन इज प्लानिंग, थर्ड वन इज एग्जीक्यूशन या फिर इम्प्लीमेंटेशन, फोर्थ वन इज इवैल्यूएशन। सबसे पहले हम स्टडी को डिस्कस कर लेते हैं। स्टडी में क्या-क्या आता है कम्युनिटी डेवलपमेंट की। उसके बैकग्राउंड को स्टडी करना, उस कम्युनिटी के इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को स्टडी करना, उसके अलावा उसके एजुकेशनल स्ट्रक्चर को स्टडी करना, उसकी नीड्स, उसकी प्रोफाइल, उसके बाद कितने लोग जो हैं वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं, उसके एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज कितने हैं, उस कम्युनिटी में जो की पर्सन्स हैं वो कितने हैं, कौन-कौन से हैं और उनका कल्चरल पैटर्न क्या है। मोस्ट इम्पोर्टेंटली उनका कल्चरल पैटर्न क्या है। उसके बाद उस कम्युनिटी का कलेक्टिव बिहेवियर क्या है दूसरी कम्युनिटीज़ की तरफ, आपकी तरफ या फिर वर्ल्ड की तरफ, उनका बिहेवियर क्या है। सेकंड वन इज़ प्लानिंग। प्लानिंग जो होता है ये बेसिकली एक पेपर वर्क होता है। सबसे पहले हम कोई भी प्लानिंग करते हैं तो हम पेपर से स्टार्ट करते हैं, पेपर वर्क करते हैं उस पे।
ایزی ٹاسک سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد اس چیز کو انشور کرنا ہوتا ہے کہ کمیونٹی کی پارٹیسپیشن ہو۔ اس کے بعد جو گورنمنٹ کی یا پھر ہماری جو نیشنل پالیسیز ہوتی ہیں، نیشنل پروگرامز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ الائنمنٹ جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری پلاننگ ہے یا پھر جو کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی پلاننگ ہے وہ ایسی ہونی چاہیے جو کمیونٹی کے ریسورسز کے ساتھ کمپیٹیبل ہو۔ تھرڈ ون از امپلیمنٹیشن یا پھر ایگزیکیوشن۔ وہ ایگزیکیوشن کیسے ہونی ہے؟ وہ جو کمیونٹی کی آرگنائزیشن ہے وہ اس کے تھرو ہوگی۔ کمیونٹی کی پرٹیکولر آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، کمیٹیز ہوتی ہیں، اس کے علاوہ سب کمیٹیز ہوتی ہیں، لوگ جو ہیں وہ سپروائز کر رہے ہوتے ہیں، کمیونٹی کے لوگ ہی اس کو سپروائز کر رہے ہوتے ہیں، کوآرڈینیٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اس پلاننگ میں ہرڈل آ رہی ہوتی ہیں، امپلیمنٹیشن میں ہرڈل آ رہی ہوتی ہیں، اس کو ایریڈیکیٹ کرتے ہیں، ختم کرتے ہیں، کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سجیشنز ہوتی ہیں اس میں، یہ ایگزیکیوشن میں، اور کنسلٹیشنز ہوتی ہیں، موٹیویشن ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ انفورسمنٹ ہوتی ہے، جو ہم نے پلان ڈرائیو کیا ہوتا ہے اس کو انفورس کرنا ہوتا ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہوتا ہے۔ لاسٹ ون از ایویلویشن، یعنی آپ کی اسٹڈی کی ایویلویشن، جو سب سے پہلا آپ نے اسٹیپ لیا تھا اسٹڈی، اس کے بعد آپ کی پلاننگ کی ایویلویشن، امپلیمنٹیشن کی ایویلویشن، اس کے بعد جو نیچر آف کوآرڈینیشن ہے اس کو انالائز کرنا کہ کس حد تک جو کوآرڈینیشن ہے وہ آپ کو میسر آئی، اور اس سارے فیز میں اچیومنٹس کتنے ہیں اور فیلئرس کتنے پرسنٹ ہے، اور سپرویژن کا کیا رول رہا۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایویلویشن میں آتی ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے رول آف پروفیشنل سوشل ورکر فار آل، یعنی پروفیشنل سوشل ورکر اس کا سب کے لیے رول کیا ہے۔ اس میں تینوں میتھڈس کی بات ہو رہی ہے۔ اس میں سوشل کیس ورک بھی آتا ہے، سوشل گروپ ورک بھی، اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ کی بھی بات ہو رہی ہے۔ سب سے پہلا کیا رول ہے اس کا؟ لیڈر۔ وہ جو پروفیشنل سوشل ورکر ہے وہ ایز اے لیڈر کام کر رہا ہوتا ہے سب کے لیے۔ سیکنڈ ون از وہ ایز اے کوآرڈینیٹر کام کر رہا ہوتا ہے، وہ ایز اے مینٹور ہوتا ہے، ایز این ایکسپرٹ ہوتا ہے، وہ کنسلٹنٹ بھی ہوتا ہے، وہ ماڈریٹر بھی ہوتا ہے، وہ لوگوں کو گائیڈ کرتا ہے، اپنے گروپ کو گائیڈ کرتا ہے، اپنی کمیونٹی کو گائیڈ کرتا ہے۔ وہ ایز اے ٹرینر جو ہے رول پرفارم کر رہا ہوتا ہے، ایز اے پلانر، ایز اے سپروائزر، ریپرزینٹیٹیو۔ اس کے بعد علاوہ ایجوکیٹر، یعنی وہ لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہا ہوتا ہے، کیپیسٹی بلڈر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سائیکولوجیکل سپورٹ پرووائڈر ہوتا ہے، یعنی کوئی بھی شخص اپنی ایشو لے کے آتا ہے، اپنی پرابلم لے کے آتا ہے، ڈیفینیٹلی وہ مینٹلی ڈسٹرب ہوتا ہے تو اس کو سائیکولوجیکل سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو جو پروفیشنل سوشل ورکر ہوتا ہے وہ اس کو وہ سپورٹ پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے، موٹیویٹ کر رہا ہوتا ہے، اس کو کونسل کر رہا ہوتا ہے۔ موٹیویٹر کا رول بھی وہی ادا کرتا ہے اور کونسلر کا بھی۔ ہمارے جو پرائمری میتھڈ تھے سوشل ورک کے، یعنی سوشل کیس ورک، سوشل گروپ ورک اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ، وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ اب ہم انشاءاللہ سیکنڈری میتھڈ جو ہیں وہ نیکسٹ لیکچر سے سٹارٹ کریں گے۔ میری کوشش ہوگی کہ جو سیکنڈری میتھڈز ہیں ان کو 2 لیکچرز میں ہی کمپلیٹ کر دوں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔